Faz beber a meter. इस जिले से रियासती सरकार ने अशोक जी लाइव चल रहा है. और कई दफा चुन के आए हुए एमएलए विकार रसूल साहब यहाँ इसी कॉन्स्टिट्यूंसी के हमारे सबका एमएलए श्यामलाल भगत साहब, अशोक जी अशोक जी, और हमारी काबीना में, मेरी काबीना में भी और कोalition काबीना में भी हमारे कांग्रेस के सीनियर लीडर जीएम सुरूरी साहब, इससे पहले इसी शहर से, इसी जिले से ताल्लुक रखने वाले और मेरी काबीना में पीडब्ल्यूडी के मिनिस्टर जुगल किशोर शर्मा जी, मेरी काबीना में ही दूसरे वजीर डॉक्टर बलराम शर्मा साहब, यहाँ सबका डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट वरुण सिंह राजू जी, एमएलसी नरेश जी, एमएलसी श्यामलाल भगत जी, इम्तियाज अहमद खानी साहब, सीनियर लीडर और शक्ति पीसीसी और डीडीसी के मेंबर बशीर अहमद नाइक साहब ने बड़ी धुआंधार तकरीर की और रियाज नाज साहब डीडीसी के मेंबर, शफीक अहमद कपूर साहब डीडीसी के चेयरमैन, अमीन भट्ट साहब सीनियर कांग्रेस लीडर, अब्दुल गनी भट्ट साहब डीडीसी के चेयरमैन, देवेंद्र सिंह हिंदू जी, गौरव चोपड़ा जी कारपोरेटर, सोबत अली जी कारपोरेटर, आसिफ जहां प्रिंसिपल काउंसलर, फैरोज खान साहब जो इसी जिले के रहने वाले हैं और साबका ऑल इंडिया यूथ कांग्रेस के सदर रह चुके हैं, गोपाल राणा जी काउंसलर, खालिद वानी जी काउंसलर, शकील सिंह जी सीनियर लीडर, हमारी बहन नरेंद्र कौर जी जिनके वालिद साहब शायद स्टेट में, मैं उन दिनों स्टेट का यूथ कांग्रेस प्रेसिडेंट था, इसे 40-45 साल पहले बटोत से, वो अपने ब्लॉक के प्रेसिडेंट शायद हिंदुस्तान में सबसे लंबे लोग प्रेसिडेंट तकरीबन 30-35 साल तक रहे उनके मंदिर और उनकी सुपुत्र ये व्यवस्था में काम करते। अश्वनी खजूरिया साहब, प्रीति खजूरिया जी काउंसलर, उमर निवावी साहब, एडवोकेट मुश्ताक मलिक साहब, मोहम्मद सिंह बरोड़ा और परवेज अहमद साहब, और यहाँ डीसी और बीडीसी के चेयरमैन और मेंबरान हैं, सरपंच है, नायब सरपंच है और बहुत ज्यादा तादाद है। अगर ये मैं कहूं कि अपनी सियासी पूरे 45 साल के दौर में ये सबसे बड़ी पब्लिक बड़ी, जब मैं स्पीकर शुरू था तब भी इतनी बड़ी पब्लिक बड़ी नहीं हुई। मैं आपके जज्बे की कदर करता हूं, आपकी जोश की कदर करता हूं और आपका शुक्रिया भी अदा करता हूं कि इतनी तादाद में आप इस जिले के और खास तौर से रामबन कॉन्स्टिट्यूंसी
कोने कोने से आया। शायद उसकी ज्यादा तादाद की वजह ये भी हो सकती थी कि उस जमाने में सड़कें नहीं लेकिन और जो अनडिवाइडेड हमारा जिला डोडा, जिसे चिनाब वैली अब कहते हैं सभी जिलों को मिलाकर, जब मैं चीफ मिनिस्टर बना तो मैंने प्राइम मिनिस्टर के ऑफिस से सर्वे कराई कि चिनाब वैली में कितनी सड़कें हैं। तो हमारी रियासत के दूसरे जिलों के मुकाबले में सिर्फ 4% सड़कें हैं। और जब मैं चीफ मिनिस्टर रहा और सड़कों का जाल बिछाया, और जिस वक्त मैंने चीफ मिनिस्ट्री छोड़ी उस वक्त 40%, मतलब 35% सिर्फ 2.5 साल में रहे। तो आज लोग आसानी से अपने घरों में पहुंच जाते हैं, वरना हजारों साल हमारे बुजुर्गों ने, आपके बुजुर्गों ने पीठ पर, घोड़ों पर और हमारे दक्षिण और मड़वा के इलाकों में बकरी और भेड़ों पर सामान लेके वो चले जाते। शायद अगर आज कहीं हम ये कहेंगे किसी प्रेस कॉन्फ्रेंस में तो कहीं यकीन नहीं आ रहा, किसी को यकीन नहीं आ रहा। लेकिन जब हम स्कूल में पढ़ते थे तो किश्तवाड़ जब आते थे तो वहां मड़वा के, वाड़वन के, दक्षिण के जो लोग आते थे वो छोटे छोटे बनाते थे। घोड़ों के लिए तो बड़ा बड़ा है, क्योंकि क्यों घोड़ों पे नहीं लेते थे? क्योंकि घोड़ों के लिए भी रास्ते नहीं, घोड़ों के लिए भी तो अच्छा रास्ता चाहिए, लेकिन बकरी के लिए कोई रास्ता नहीं चाहिए। वो तो कहीं भी पेड़ पर भी चढ़ती है, अगर पेड़ नीचे उसके शाखें हो तो उसमें भी चढ़ जाती। तो बकरी और भेड़ों पर हमारे इसी जिले में जब बांटा नहीं था, लोगों ने अपना सामान लिया है खाने के लिए, लेकिन अल्लाह के फजल से बहुत हद तक अब सड़कें गई। उसी वाड़वन के लिए मैंने 1 साल में सड़क पहुंचाई, और जब मैं उस इलाके में जाता था तो हेलीकॉप्टर से मॉनिटर करता कि सड़क कहां पहुंची, मड़वा तक पहुंची कि नहीं, कितना टाइम लगेगा। मैं उससे गिनता था कितने बुलडोजर लगे। इन पहाड़ी इलाकों में तकरीबन जितना डेवलपमेंट हुआ, चाहे सड़कों की तामीर हुई या स्कूलों की तामीर चले, या जब डिस्ट्रिक्ट बने तो डिस्ट्रिक्ट ऑफिस की सेक्रेटरी की तामीर हो रही थी, तो मैं जब भी कहीं हेलीकॉप्टर के लिए जाता था तो मैं हेलीकॉप्टर वहां जहां सड़क बन रही होती, स्कूल बन रहा होता, कॉलेज बन रहा होता, दूसरा कुछ बन रहा होता, तो मैं हेलीकॉप्टर से आदमी गिनता था कि इसमें काम चल रहा है, धीरे चल रहा है कि ज्यादा चल रहा है। और जब वापस पहुंच जाता था ठिकाने पे, उसके बाद में इंजीनियर को टेलीफोन करता था, भाई तुम्हारा काम बहुत धीमे चल रहा है, मैंने देखा कि वहां जहां 100 मजदूर होने चाहिए वहां सिर्फ 10 मजदूर है। वो इंजीनियर रातों रात वहां पहुंच जाता। वरना इन पहाड़ी इलाकों में, दुश्वार इलाकों में सड़क बनने में भी कई साल लगते हैं। अगर उनके रहमो करम पे छोड़े, अगर ठेकेदार के और इंजीनियर के रहमो करम पे छोड़े तो शायद ये सड़कें अभी तक नहीं बनती। लेकिन मैं रोड से जब जाता था तब भी जायजा लेता था, और हेलीकॉप्टर से भी कई बार उनका जायजा लेता। अभी बहुत कुछ होना बाकी, ये काफी नहीं। अभी भी बहुत गुर्बत, अभी भी बहुत जहालत, अभी भी बहुत बेकारी, अभी भी बहुत बेरोजगारी। हमारी जंग, लोग तो अलग अलग चीजों के लिए जिहाद की बात करते हैं, लेकिन असली जिहाद जो हमें करना, हमारे मुल्क में भी, हमारी रियासत में भी, वो जिहाद है गरीबी के खिलाफ,
وہ جہاد ہے بیکاری کے خلاف، وہ جہاد ہے بے روزگاری کے خلاف۔ یہی ہماری سب سے بڑی دشمن ہے۔ ہمارا دشمن کوئی دوسری پارٹی نہیں۔ میں کسی بھی لیڈر کو، کسی بھی پارٹی کو اپنا حریف نہیں سمجھتا، اپنا دشمن نہیں سمجھتا۔ جو دشمن ہے ہماری، وہ ہماری پسماندگی، جو ہمارا دشمن ہے وہ ہماری غریبی۔ ابھی بھی کروڑوں لوگ ہمارے ملک میں جن کو اچھی طرح سے 2 وقت کا کھانا نہیں ہوتا، 3 وقت تو بہت بڑی ہوتی، جن کے پاس ابھی بھی اچھی طرح سے پہننے کے لیے کپڑے نہیں۔ کروڑوں ایسے لوگ ہیں، ان کے ہاتھ کام مانگتے ہیں لیکن ہم کام دے نہیں پا رہے، اور ان کے ہاتھ پھیلے جو ہے ایسے کئی کروڑوں لوگ، اور ہماری ریاست میں بھی ہزاروں نہیں لاکھوں لوگ ایسے ہیں جو ابھی کڑوی چائے پیتے ہیں، دودھ نہیں ہے، اور کہیں کہیں خشخاش ڈال کے پیتے ہیں۔ یہ سب سے ہمارا دشمن، یہی اسی کے خلاف ہم نے جہاد کرنا۔ یہ لوگ، کچھ لوگ جو بہکاتے ہیں کہ ایک دھرم کو دوسرے دھرم کے خلاف جہاد کرنا ہے، وہ غلط۔ جہاد یہ ہے، میں چاہوں گا کہ ہم جتنے بھی یہاں لوگ ہیں، ہندو ہیں، مسلمان ہیں، کشمیری ہیں، پہاڑی ہیں، گوجری ہیں، پوگلی ہیں، جو بھی زبان بولنے والے، یہ سب ہمارے دل کے ٹکڑے۔ کہیں بھی کہیں کوئی بکھر کے گیا، کوئی ایک پہاڑی پہ ہے، کوئی دوسری پہاڑی۔ میں نے چناب ویلی کے ایک انچ کو دیکھا، جو نیچے سے دیکھ سکتا تھا سڑک سے، اس کو دیکھا، باقی کو اوپر سے دیکھا۔ میں نے لداخ کے بھی ایک انچ کو دیکھا۔ میں صبح جموں کے ہر ضلع کو ایک انچ سے دیکھا، قریب سے دیکھا۔ میں نے کشمیر وادی کی غربت اور جہالت بھی دیکھی، میں نے کشمیر وادی کی بیواؤں کی حالت بھی دیکھی، میں نے کشمیر وادی کے اور چناب ویلی اور پیر پنچال، جہاں مسلسل کئی برسوں تک ملیٹنسی رہی، وہاں ان ہزاروں بچوں جن کے ماں باپ یا والدین خاص طور سے ملیٹنسی کا شکار ہوئے، میرے خیال میں ہماری ریاست میں 60,000 سے زیادہ لوگ شہید ہو گئے ملیٹنٹوں کے ہاتھوں۔ اس میں سویلین کی سب سے بڑی تعداد ہے، اس میں فوج کے لوگوں کی تعداد، اس میں سیکورٹی فورسز کے لوگوں کی بھی تعداد، اس میں پولیس کے لوگوں کی بھی تعداد۔ ہر انسان نے شہادت دی ہے یہاں، ہندو مسلمان دونوں نے، اس ملک کی حفاظت کے لیے، اپنی سرحدوں کی حفاظت کے لیے۔ اب یہ پورے ملک کا فرض بنتا ہے کہ ان بیواؤں کی، چاہے وہ جموں صوبہ سے تعلق رکھتی ہے، کشمیر صوبہ سے تعلق رکھتی ہے، ان یتیم بچوں کی تعلیم کا، ان کے روزگار کا، ان کی بہبودی کا، ان کے کپڑوں کا، ان کے مکانات کا خیال رکھیں۔ مجھے افسوس ہے کہ موجودہ سرکار وہ چیزیں کرنے میں ناکامیاب ہو گئی۔ آج چن چن کے ایک ہی پارٹی کے لوگوں کو کام ملتا ہے۔ میں جانتا ہوں پچھلے 40-50 سال سے اگر ٹھیکہ ملتا ہے تو ایک خاص پارٹی کے لوگوں کو ملتا ہے، اگر سڑک کا کام ہے تو ایک خاص پارٹی کے لوگوں کو ہی صرف ملتا ہے، اگر بلڈنگ کا کام ہے تو ایک خاص پارٹی کے لوگوں کو ملتا، اگر اس میں مزدور کرنے والے کام ہے، ہمارے پروجیکٹ، ہمارے کشتواڑ ضلع میں کئی پروجیکٹ ہیں
لیکن آپ دیکھیں گے کہ صرف ایک سے نیچے سے ٹھیکیدار سے لے کر مزدور تک، کارپینٹر تک، میسن تک، صرف ایک پارٹی کے لوگوں کو کام ملے گا، دوسری پارٹی کو کام۔ ہماری حکومتوں میں ایسا نہیں ہوتا۔ ہم کس دھرم کے انسان کو ٹھیکہ ملا، کبھی یہ پی ڈبلیو ڈی کے وزیر رہے ہیں سروڑی صاحب، جوگل جی وزیر رہے ہیں، منوہر لال جی وزیر رہے ہیں، ہمارے وکاس صاحب وزیر رہے ہیں۔ ایک آدمی سے پوچھو، یہ تو سب جموں صوبہ کے ہی، کبھی ہم نے بتایا کہ صرف کانگریسی کو ٹھیکہ دینا، بی جے پی کو نہیں دینا، این سی کو نہیں دینا، پی ڈی پی کو نہیں دینا، بلکہ میں کہوں گا کہ میری حکومت میں 90% تو دوسری پارٹیوں کے ٹھیکیدار، ہمارے شاید 5%، کیونکہ ہمارا ذہن نہیں۔ ہمارے لیے ہندو بھی ایک دل کا حصہ، مسلمان بھی دل کا حصہ، پہاڑی بھی دل کا حصہ، گجر بکروال بھی دل کا حصہ۔ ہم کیسے بانٹ سکتے ہیں؟ جو بانٹنے والے لوگ ہیں ان کو راجنیتی میں نہیں آنا چاہیے۔ میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ ٹیچر کا کوئی دھرم نہیں ہونا چاہیے، پڑھاتے وقت گھر میں نماز پڑھے، گھر میں پوجا پاٹ کرے، گھر میں مندر صبح شام جائے، گیتا کا پاٹ کرے، جتنا دھرم پہ چلے گا اتنا اچھا ہوگا۔ مسلمان حج جائے، زکات دے، روزے رکھے، نماز پڑھے، یہ تمام چیزیں کرے، لیکن جس وقت وہ ٹیچر بنے گا، پڑھائے گا کلاس میں، اس وقت اس کا کوئی دھرم نہیں ہونا چاہیے۔ جس وقت وہ ڈاکٹر ہوگا، مریض کو دیکھتا ہوگا، صرف مریض اور ڈاکٹر کا ہی ان کے بیچ میں رشتہ ہونا چاہیے، کوئی دونوں کا دھرم نہیں ہونا چاہیے۔ اسی طرح اللہ نے، اوپر والے نے، کوئی اسے اللہ کہتا ہے، کوئی بھگوان بولتا ہے، کوئی اور کسی دوسرے نام سے بلاتا، لیکن ایک ہی تو ہے، نام الگ الگ ہے۔ وہ ہمارا حساب لے گا کہ ہمیں سورگ میں بھیجے گا، نرک میں بھیجے گا، جنت میں بھیجے گا، دوزخ میں بھیجے گا۔ سب انسانوں کو اپنا اپنا حساب دینا ہے کہ میں نے دنیا میں آ کر اچھا کام کیا یا برا کام کیا۔ لیکن لیڈروں کو، ڈاکٹر کو، ٹیچر کو، ان کا کتنے لوگ جنت میں جائیں گے مجھے یہ کیونکہ ان کو اپنا بھی حساب دینا ہے، لیکن ڈاکٹر نے مریض کے ساتھ کیا کیا سلوک کیا اس کا بھی حساب دینا ہے۔ ٹیچر کا اپنا بھی حساب دینا ہے، اور اس نے اپنے بچوں کے ساتھ کوئی کسی کو کم نمبر، کسی کو زیادہ، میری برادری کا، میرے دھرم کے نام پہ دیے، اس کو بھی معاف نہیں کرے۔ اور جو لیڈر ہیں ہم سب کا اور دوسری پارٹیوں کا، ان کا حساب تو مجھے لگتا ہے کئی سالوں تک چلے۔ اب کتنے اس میں پاس ہوتے ہیں؟ اگر مسلمان ہوگا لیڈر تو اس نے کہا کہ تم نے مسلمانوں کے ساتھ ہی صرف انصاف کیا، ہندو کے ساتھ نہیں کیا، اس کا جواب دو۔ میں نے تو ہندو کو بھی میں نے ہی پیدا کیا، میں نے، اللہ کہے گا میں نے مسلمان کو پیدا کیا، لیکن میں نے ہندو کو بھی پیدا کیا۔ جو ناک، منہ، کان تمہیں دی تھی وہی اس کو بھی دیا، جو بازو ٹانگیں دی تھی اس کو ہی دیا، جو تمہاری رگوں میں خون بہتا ہے وہی خون اس کی رگوں میں دیتا تھا۔ اگر نہیں ہوتا انسان تو ہندو کا خون کا میچ مسلمان کی رگوں میں آپریشن کے لیے کیسے آ جاتا، اور مسلمان کا ہندو کی رگوں میں آپریشن کے لیے کیسے آ جاتا۔
मैंने जब आपको एक जैसा बनाया था तो तुमको किसने इजाजत दी? तुम किसके हुक्म से ये बांट दिए हो धर्म? क्योंकि इसलिए कि उसका नाम अलग है। क्या वो मेरा पैदा किया हुआ नहीं है? अल्लाह ये भी पूछेगा। पार्टियां अलग अलग ही, तुमको इंसाफ देने के लिए मैंने भेजा था। क्या इंसाफ ये नहीं कहता कि तुम अगर ठेका हिंदू को दोगे, ठेका मुसलमान को भी दोगे, ठेका सिख को भी दोगे, ठेका ईसाई को भी दोगे? अगर हम रोटी रोजी बांटते हो तो तुम एक धर्म को नहीं दोगे। जो भी इस जमीन पे मैंने उतारा है, पैदा किया है, उसको तुमने रोटी रोजी और रोजगार और कपड़ा निकाल, तब जाके कहीं खलासी होगी उसकी, वरना मेरे ख्याल में सब लटकेते रहेंगे वहां पेड़ों से। इसलिए मैं उन तमाम पार्टियों से, वो सूबाई है या नेशनल पार्टीज है, उनको ऊपर वाले पे ये जाना होगा। ये जिंदगी तो 4 दिन की है, आखिर वहां जाना होगा, वहां हिसाब देना होगा। और मैंने अपने जवानी के जमाने से ये अपने दफ्तर में, चाहे मैं मिनिस्टर रहा, चीफ मिनिस्टर रहा, MP रहा, मैंने हमेशा अपने अफसरों को बताया कि जो मेरे पास आता है, चाहे वो दूसरी पार्टी का आता, दूसरे धर्म का आता, उसको मेरा नाम भी मालूम है, उसको मेरा धर्म भी मालूम, मेरा मजहब भी मालूम है, मेरी पार्टी भी मालूम है, तो उसके बावजूद भी आता है इस भरोसे से कि मैं उसके साथ इंसाफ करूं। अगर मैं उसके साथ इंसाफ नहीं करूंगा, जो उसने हमें ये तोहफा दिया है, ये बांटने वाला, शायद हम इस काबिल नहीं है कि हमको उसने ये बांटने का काम दिया है। ये जब बांटेंगे तो ये कोई मायूस नहीं होना चाहिए कि काश अगर मेरे धर्म का आदमी होता तो ये काम हुआ होता, काश अगर मेरे मजहब, मेरी पार्टी का आदमी होता तो ये काम करना। ये नहीं कि वो मेरे ऑफिस से नहीं जाना चाहिए, मेरे घर से नहीं जाना चाहिए, बल्कि उसको थोड़ा जरा ज्यादा करो। अपनी पार्टी, अपना धर्म वाला, चाय का एक कप पिलाओ, उसको थोड़ा बिस्किट भी खिलाओ, शक्कर भी दे दो, ताकि उसकी वो मिठास करे। बहुत तीन चीजें क्यों कह रहा हूं? क्योंकि बदकिस्मती से आज इलेक्शनों में कोई भी पार्टी, कोई भी लीडर, कोई भी पार्टी, कोई भी लीडर सड़क की बात नहीं करता, नौकरी की बात नहीं करता, अस्पताल की बात नहीं करता, डिस्पेंसरी में डॉक्टर है कि नहीं उसकी बात नहीं करता, न देखता है उसकी बात, टीचर है कि नहीं, इसका मकान है कि नहीं, सिर्फ धर्म और जात और पार्टी। ये कब तक चलेगा? हम तो बड़ा फख्र करते हैं कि हम 21वीं सदी के बाशिंदे हैं, हमारे दादा परदादा के पास पूरे कपड़े नहीं थे, हम दादियों परदादियों के पास हिंदू हो या मुसलमान नहीं हो, पूरा एक चूड़ा से होता था, बाकी कपड़े नहीं होते थे। गांव में दादे परदादों से हम सुनते आए हैं कि गांव लोगों के पास शादी जब होती थी तो एक दूसरे से कपड़े उधार के लेते थे। आज हम फख्र करते हैं, मेरे पास इतने कपड़े हैं, मेरे पास इतने सूट है, मेरे पास मेरा बेटा लंदन पढ़ता है, अमेरिका पढ़ता है, बांग्लादेश पढ़ता है और कहीं पढ़ता है, गाड़ी मेरी लेटेस्ट गाड़ी है, मेरे टेलीफोन 4 है, शानदार है, लेकिन यहां कुछ बदला के नहीं, यहां खराब हो गया। ये पहले ठीक था, ये भी ठीक था। जितने पुराने जमाने में जहां हमारी जैसा चिनाब वैली है, जैसा रामबन है, एक घर से मिलकर दूसरा घर था, हिंदू से मिलकर नहीं। उनके ये पता नहीं है कि चाचा कौन है, ताया कौन। हिंदू अगर अपनी मां को माता बोलता था तो मुसलमान की घरवाली को भी अगर उम्र की उसको भी माता बोलता था। अगर अपने बाप को बाप बोलता था, लेकिन हम बाजू में
मुसलमान था उसको क्या चाहता है बोलता, बहन को बहन बोलता। बहुत सारे लोग हैं जिनको मैं बचपन से जानता हूं हमारे गांव में, मैं अभी तक उनको किसी को माता जी, किसी को दीदी, किसी को बहन, किसी को भाई बोलता हूं। ये वहां जितना नहीं थे, ये हमारे हिंदुस्तान का दस्तूर था। लेकिन हम पढ़ाई हो गए, हम बाहर से तो बड़े बड़े पढ़े लिखे हो गए, लेकिन दिमाग से वो सीधा हो गए। आज हम धर्म और मजहब की बुनियाद पर कोई बात नहीं करते, ये सोच सकते। इसलिए मैं गुजारिश करता हूं, मैं पॉलिटिशियन कम हूं, मैं रिफॉर्मर ज्यादा हूं। रिफॉर्म लाने की जरूरत। अपने रिफॉर्म में क्या उर्दू में आएगा, हिंदी में आएगा? नहीं, बदलाव। इस्लाह, लेकिन वो हमारे हिंदू भाई नहीं समझेंगे। हमारे जो समाज में है जो सुधार, हमारे समाज में जो बुराइयां, एक तो हमारी अल्लाह की दी और हुक्मरानों की दी हुई गरीबी, जहालत, बेकारी, बेरोजगारी है। लेकिन जो अल्लाह ने नहीं दी है और हुकूमतों ने नहीं दी है, वो ये भेदभाव, बुरा बर्ताव, ये हमने अपने जहन, ये हमारे जहनी बीमारी का नतीजा, इस जहनी दिमाग वाली ये बीमारी का नतीजा है जो हम इंसान को इंसान से बांट रहे हैं और हम यहां पहुंचे। मुझे इस बात का एहसास है, जिसको पार्लियामेंट के अंदर और पार्लियामेंट के बाहर मैंने लड़ाई लड़ी, हमारी पार्टी ने भी लड़ाई लड़ी, लेकिन ये लड़ाई अभी हमें जारी रखनी है। जो आज महंगाई हो रही, खत्म हो गए हैं लोग। आज दाम कहां है, पेट्रोल की कीमतें क्या है, डीजल की कीमतें क्या है, चीनी की कीमतें क्या है, मिट्टी के तेल की कीमतें क्या है, चूल्हे गैस की कीमतें कहां है। हमारी हुकूमत 2014 में हमने छोड़ी 450 रुपए का एक सिलेंडर था। आज कितना है? 1000 1100 रोज और 1100, 3 गुना ज्यादा। 70 सालों में सिर्फ 400, 7 सालों में 3 गुना। तो ये क्या वजह? ये गरीब आदमी, ये पहाड़ में रहने वाले जिसके पास 2 इंच की जमीन है और खाने का तेल, कोई भी चीज हो, कपड़े का, पहनने का, लेने का, सब चीजें। और ऊपर से देखिए, मैं अगर आज चीफ मिनिस्टर होता, मैं कहता जितनी जमीन है ले जाओ, जाओ। और रोशनी में हमने दी, हमने हिंदू और मुसलमान नहीं देखा, जो भी, क्योंकि सोच में फर्क। हमारे लिए जम्मू कश्मीर, वो हिंदू हो मुसलमान, वो जम्मू का हो, जम्मू सूबा का हो, लद्दाख का हो, कश्मीर का हो, सबसे ज्यादा प्यारे हमारे लोग। उनके लिए जो भी कुर्बानी देनी पड़ेगी वो देंगे। लेकिन मुझे अफसोस, आज सरकारें वो नहीं देती। मेरे वक्त में जो जमीन दी गई वो भी वापस ली, और जो मेरे उससे पहले की जमीनें किसी के बाप दादा की थी, वो भी जमीनें वापस ले रहे हैं। अरे बाबा, तुमको ये मालूम है कि ये अकेली एक रियासत है पूरे हिंदुस्तान में, शायद पूरी दुनिया में, जहां जमीन ही नहीं है। जमीन अगर है तो ये पहाड़ है, इस पहाड़ पे पता नहीं ये घर कैसे बने, तो जमीन कहां? तो सारी जमीन 80%, 85% तो पहाड़ है, और जो बाकी 15%
اس پہ کیا ہے؟ اس میں ہمارے گھر ہیں، اس میں ہمارے گاؤں ہیں، اس میں ہمارے قصبے ہیں، اس میں ہمارے اسکول ہیں، اس میں ہماری ڈسپنسریاں ہیں، اس میں ہمارے ڈسٹرکٹ آفسز ہیں، تحصیل آفسز ہیں، بلاک آفسز ہیں، اس میں یہ جو سڑکیں جو آج سے 70 سال ہوتی نہیں تھی، پیدل ہوتی، پھر 1 لین بنی، 2 لین بنی، 4 لین بنی، 4 لین سڑک میں ہی لاکھوں لوگ بے گھر ہو جاتے ہیں، بے زمین ہو جاتے ہیں۔ یہ ان کو معلوم ہے، ادھر دماغ ان کا چلتا کہ نہیں؟ ایک سڑک بناؤ گاؤں کے لیے تو پورے گاؤں کی آدھی زمین چلی گئی، اس کو ڈبل کرو لینڈ، باقی دوسرا آدھا میں چلا گیا، اور وہ کہاں ہے؟ گھر والا وہ ہے سڑک پر یا بھیک مانگ رہا۔ یہ یونیورسٹیاں کس پر بن رہی؟ یہ انڈسٹری کس پر بن رہی؟ یہ بجلی کے وہ جو بڑے بڑے کھمبے ہیں یہ کس پر بنے؟ یہ بھی تو کھیتوں میں بنے ہیں۔ تو آج جموں کشمیر میں جہاں ڈیولپمنٹ ضروری ہے، سڑکیں ضروری ہیں، بلڈنگیں ضروری ہیں، اسپتال ضروری ہے، ایجوکیشن ضروری ہے، لیکن یہ بھی سچ ہے کہ ان تمام ڈیولپمنٹ کی وجہ سے ہماری زمین آدھی ہو گئی، اور جو تھوڑا بچا تھا جس کو ہم سگاڑ بولتے ہیں، سگاڑی بولتے ہو، وہ سبزی والے 2 ڈالتے ہیں اس میں آلو، کیونکہ لمبی نہیں ہے، آپ کہیں گے کوئنٹل ڈالیں گے یا کلو، 2 آلو اور 2 کرم کے ساتھ کا کچھ، 2-4 مولی کے لیے اور 2-4 اور کچھ سبزی کے لیے، وہ پورا ہوتا نہیں ہے، یہ رہ گئی۔ اگر یہ راشن کا نہرو کے زمانے سے شروع نہیں ہوا ہوتا راشن دینا، تو آدھا جموں کشمیر کب کا ختم ہو گیا ہوتا، کیونکہ کھاتے کا ہمارے یہاں 1 مہینے 15 دن 2 مہینے سے زیادہ اپنا اناج کسی کے پاس ملتا نہیں، خرید نہیں سکتے تھے۔ اگر یہ سلسلہ کانگریس نے، نہرو نے نہیں بنایا ہوتا، یہ جس کو ہم لوگوں کی گورنمنٹ نے پھر 2 روپے میں شروع کر دیا دینا، ورنہ 50 روپے میں کلو کوئی خرید سکتا تھا، 50 روپے میں کلو، ذرا ہاتھ کھڑے کرو، نہیں، وہ جو خرید سکتا تھا وہ ہاتھ کھڑے کرو، 50 روپے کوئی نہیں۔ تو یہ بھی ہماری پالیسی تھی، وہ لوگوں کی مصیبتیں جان کر، ان کی غربت جان کر، میں اس سرکار سے اپیل کرتا ہوں، مرکزی اور ریاستی سرکار سے، کہ یہاں کی غربت اور جہالت کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ فیصلہ واپس لے، ان غریبوں سے، وہ ہندو ہے، مسلم ہے، گجر ہے، ان کی زمین، جنگل کاٹنے کو کوئی نہیں کہتا، لیکن آپ اس کو جنگل کہو گے، اس 200 سال پہلے جنگل تھا، آج جنگل تھوڑی ہے۔ اگر آپ اس کو جنگل کہتے ہو تو ہمارے دلی میں بزرگ بولتے ہیں کہ نئی دلی سے پرانی دلی میں گنجان آبادی تھی، جنگل تھا، نئی دلی اور پرانی دلی، تو اس کا مطلب ہے نئی دلی کو آپ خالی کراؤ، راشٹرپتی بھون کو خالی، پی ایم کو کرو، ایم پی کو خالی، جنگل تھا ہی یہاں 400 سال 300 سال۔ یہ کون سی بات؟ جب جتنے انسان کی آبادی بڑھتی ہے، جتنے انسان کی ضروریات زندگی ہوتی ہے، اس کے حساب سے پھر جنگل کی زمین ہو، گھاس چرائی کی زمین ہو، دوسری چیز ہو، انسان، اللہ نے تو کہا میں نے پوری دنیا ہی انسان کے لیے بنائی ہے، اور آپ کہتے ہو کہ انسان کو نکال کے پھینکو کیونکہ 4 پیڑ بچا لیں، یہ کہاں کی بات؟ کچھ پڑھو، سب دین جان میں لکھا ہے، اور بنانے والے میں کہ میں نے انسان کے لیے، یہاں مولانا جو بیٹھے ہیں، اگر میں تھوڑا بہت جانتا ہوں تو اللہ نے انسان کے لیے پوری کائنات بنائی ہے، پوری دنیا بنائی ہے، یہ زمین آسمان اس کے لیے بنائے، تو آپ اسی کو بے دخل کرتے ہو، گھر سے سڑک پہ لاتے ہو، زمین سے اسے بھکاری بناتے ہو، یہ بڑی سب سے بڑی بات۔ تو ہماری اس وقت مانگ ہے کہ مرکزی سرکار کو، یہ میں خالی یہاں رامبن میں نہیں چلا رہا ہوں، کوئی سنے گا نہیں، میں پارلیمنٹ میں کہہ رہا ہوں، لیکن یہاں آپ کو دہراتا ہوں، تمام چیزوں کو میں بار بار دہرا چکا ہوں کہ جلدی یہ ڈیلیمیٹیشن کمیشن ہے،
इसको 10-15 दिन में अनाउंस करो, लोगों की शिकायतें ले लो, क्योंकि आपने किसी का कान काट के दूसरे के कान में लगाया है, किसी का बाजू काट के दूसरे के बाजू लगाया है, तो हम देखेंगे किसके कान, कितनी नाक, किसकी बाजू किससे काट कर किसमें लगाया है। तो ये लीडर हमारे जितने भी है सब ये उसका जायजा लेंगे और जो असली रिपोर्ट है वो पेश करें मार्च तक, ताकि जो ही ये मौसम ठीक हो जाए और पहले हफ्ते में कमीशन की रिपोर्ट जारी करो, स्टेट का अनाउंस करो कि स्टेट होगी और फौरी पॉपुलर इलेक्शन करो, क्योंकि ज्यादा देर तक स्टेट एमएलए के बगैर, चुने हुए नुमाइंदों के बगैर नहीं रह सकते। चुने हुए आप किसी चीफ सेक्रेटरी को कहोगे, सेक्रेटरी को कहो कोविल जाओ, पाकिस्तान जाओ, दक्षिण जाओ, मरवा जाओ और इधर और किसी पहाड़ पे जाओ, वो नहीं जा सकता, उसका काम नहीं है, उसको तो दोष नहीं है, क्योंकि उसका लिए हमारे संविधान में काम बना है कि उसे सेक्रेटरीट में काम करना, उसे डीसी ऑफिस में काम करना, उसे तहसील ऑफिस में काम करना, उसको जम्मू और श्रीनगर के सेक्रेटरीट में काम करना। जो चुनी हुई सरकार है उसके फैसलों को अमली जामा पहना है, उसका काम नहीं है कि लोगों के आगे यहाँ भाषण दे, अफसर नहीं दे सकता, उसका काम ही नहीं है, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं है, हमारे आईन में नहीं है उसका ये काम, तो आप उससे ये काम ले रहे हो, वाह। हम उनका काम नहीं कर सकते। कल को कहोगे भाई अफसर छुट्टी पे चले गए, हड़ताल पे गए, सब एमएलए मिनिस्टर तहसील चलाओ, सेक्रेटरी चलाओ, तो 2 दिन में बंद हो जाएगा, क्योंकि ये हमारा काम है। हमारा काम, लीडरों का काम है असेंबली पार्लियामेंट में जाना, हुकूमत बनाना, पॉलिसी बनाना, गरीबों के लिए, जरूरतमंद लोगों के लिए। जुडिशरी काम करना है कि अपनी अपनी अदालत में लोगों के साथ इंसाफ करें, और अफसरों का काम है अपने दफ्तर में काम करें। इसलिए आज गुज़िश्ता 4 साल, 2.5 साल तो हुए, 2 स्टेट के 2 टुकड़े किए हुए, लेकिन उससे पहले 1 साल गवर्नर रूल हो गया था, तो असेंबली को बंद कर दिया गया। ये 4 साल से कोई स्टेट का माई बाप नहीं, कोई नुमाइंदा नहीं, लोग किसके पास जाए? हमारे पानी नहीं है, सड़क नहीं है, बिजली नहीं है, स्कूल नहीं है, टीचर नहीं है, डॉक्टर नहीं है। ये एमएलए को गले से पकड़ता है। एमएलए को डर होता है 5 साल के बाद मुझे अगर जीतना है तो मैं ये सब करूंगा, वरना लोग घर बिठाएंगे। अफसर को तो घर नहीं बैठना, तो इसलिए जरूरी है कि अगले 6 महीने के अंदर अंदर ये तमाम चीजें हो जाए चाहिए अगले। और नौकरी तो देंगे नहीं, नौकरी ले नहीं, ये तो बहुत काफी है, देते तो है नहीं, लेकिन मैं हर हफ्ते दिल्ली में सुनता आज डेडवुड दे के निकाल दिया। वो डेडवुड भी एक बहाना बना। डेडवुड किसको कहते हैं? ये काम नहीं करता। अरे ये पूरी सरकारी काम नहीं करती तो वो डेडवुड है। ये फैसले लेने वाले ये है वो नहीं करते, वो डेडवुड है। फैसले लेने वाले डेडवुड है, उनके बचाए किसी गुरबाव, रामलाल, श्यामलाल, सुबहान, जुम्मा उसको निकाल दिया, क्या फायदा? वो बेचारा पूरी पहले मरा हुआ, फिर उसको मार देते हो। तो मैं इन्हीं अल्फाज के साथ मैं बहुत शुक्रिया करता हूं, लेकिन ये अकेला कभी महसूस नहीं करिए। और मैं, मेरे भाई मुसलमान भी हैं, हिंदू भी हैं, सिख भी है, ईसाई भी है। ये अगर किसी भी इंसान के, हिंदू या मुसलमान, गुजर, नॉन गुजर, कश्मीरी, गैर कश्मीरी, पोगल, पाकिस्तानी, कोई पहाड़ी, मैदानी, शहर वाला, देहात वाला, उसके पाँव में अगर कांटा चुभेगा तो हमें बराबर महसूस हो जाएगा। इसका आपका बहुत बहुत शुक्रिया। तमाम लीडरान का, जो इलाकाई लीडर है, ब्लॉक, तहसील, जिला और स्टेट के तो हैं ही हैं, उनके कोऑर्डिनेशन उन्होंने की। तो इसलिए 2 मिनट बैठ जाइए, 2 मिनट बैठ जाओ, 2 मिनट, शाबाश, बस 2 ही मिनट। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।